अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहुत ही बड़ी कंट्रोवर्सी ने जन्म ले लिया है। मिस रिपोर्टिंग हुई है या जोश में मुझ समेत बहुत सारे लोगों ने जल्दबाजी में बात कर दी है। जायज़ा लेते हैं इस चीज़ का। आपको आगाह करना ज़रूरी समझता हूँ कि हकीकत में हुआ क्या है और बताया क्या गया है। इसके लिए हमें स्टेटमेंट्स का जायज़ा लेना पड़ेगा कि बुशरा बीबी ने क्या 3 लोगों के नाम लिए हैं, क्योंकि इस पे तरदीद आ रही है और तरदीद आ रही है बुशरा बीबी की बहन मरियम रियाज भट्टो और मरियम बीबी की ऑफिशियल स्पोक पर्सन मिशाल यूसुफजई की जानिब से कि बुशरा बीबी ने किसी ताकतवर शख्सियत का नाम नहीं लिया, उन पर कोई इल्ज़ाम नहीं लगाया। इस दावे का हमने जायज़ा लेना है। जो मुलाकात करके बाहर आए हैं उन्होंने क्या बात की है, उनसे कंपैरिजन करके हम देखेंगे कि क्या हुआ है और बात करेंगे कि जियो और बाकी चैनल्स ये कैसे खबरें चली वहाँ पे। इन सब चीज़ों का जायज़ा लेते हैं क्योंकि पीटीआई इस टाइम डैमेज कंट्रोल करने के लिए भाग रही है। ज़ाहिर है इसके पीछे कुछ तो है। पहले ज़रा जायज़ा लेते हैं बुशरा बीबी के हवाले से। 2 वीडियोस पहले मैंने बात की थी कि जो रिपोर्ट हुआ है उन्होंने कहा है कि ये 3 शख्सियात हैं जिनमें आर्मी चीफ का जिक्र किया गया, जनरल नदीम अंजुम डीजी ISI और जनरल फैसल नसीर का, कि ये ज़िम्मेदार होंगे अगर इमरान खान को कुछ हुआ। अब जो चीज़ सामने आ रही है पहले वो सुन लें, फिर आपको बताता हूँ। ये एक अकाउंट है जो बज़ाहिर ऐसा लगता है कि बुशरा बीबी की बहन का अकाउंट है। हम देखते हैं कि इसमें उन्होंने क्या कहा है। वो कहती हैं कि लोग क्यों तोड़ मोड़ के पेश कर रहे हैं बुशरा बीबी ने जो कुछ कहा है। मेरी भांजी या मेरी भतीजी वहाँ पे मौजूद थी और बुशरा बीबी ने खुद उनसे कहा ये मैसेज पास कर दें। बुशरा बीबी ने जनरल आसिम, जनरल फैसल या नदीम अंजुम में से ये नहीं कहा कि वो रिस्पॉन्सिबल होंगे अगर खान साहब को कुछ होता है। उन्होंने दरख्वास्त की है इन जर्नैल साहिबान से कि वो इमरान खान की सिक्योरिटी को यकीनी बनाएं, क्योंकि राना सनाउल्लाह ने जो इंटरव्यू दिया है उसके बाद पता चलता है कि खान साहब की ज़िंदगी ख़तरे में है। जो मुजरिम हैं जिनका प्लान इमरान खान के ख़िलाफ़ है वो खुद कुछ करेंगे और इल्ज़ाम इन जर्नैलों और इस्टेब्लिशमेंट पर लगा देंगे। और नीचे उन्होंने कहा कि समी इब्राहिम ने भी यही स्टोरी नरेट की है। फिर मिशाल यूसुफजई ने भी ट्वीट किया है कि बुशरा और इमरान खान की बात को गलत तरीके से बयान किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि राना सनाउल्लाह की बातों से जाहिर है कि खान साहब की जान को ख़तरा है और वो गुजारिश करती हैं जनरल आसिम, जनरल नदीम अंजुम और जनरल फैसल नसीर से कि वो खान साहब की सिक्योरिटी को यकीनी बनाएं, क्योंकि अगर कुछ भी हुआ तो ये जिम्मेदार होंगे। सहाफ़ियों ने पूछा आप इन लोगों पर इल्ज़ाम लगा रही हैं। इस पर बुशरा बीबी ने साफ कहा कि मैं इल्ज़ाम नहीं लगा रही, बल्कि मैं तो ये कह रही हूँ कि खान साहब के ख़िलाफ़ प्लान करने वाले उनको नुकसान पहुँचाकर इल्ज़ाम इन तीनों पे लगा देंगे। इसलिए इन लोगों को खान साहब की हिफाजत का ख्याल करना चाहिए, क्योंकि इमरान खान इस मुल्क का वकार और साबिक वज़ीर आज़म है और इमरान खान की हिफाजत इनकी ज़िम्मेदारी है। तो पहले बुशरा बीबी ने नाम लिए, रिपोर्ट होने के बाद भी साफ पता चल रहा है। वो लिखती हैं कि उन्होंने कहा कि खान साहब की ज़िंदगी को ख़तरा है और वो गुजारिश करती हैं जनरल आसिम, जनरल नदीम और फैसल नसीर से कि वो खान साहब की सिक्योरिटी को यकीनी बनाएं, क्योंकि अगर कुछ हुआ तो ये ज़िम्मेदार होंगे। ये तो उन्होंने कहा कि अगर कुछ हुआ तो यही ज़िम्मेदार होंगे। अब इसमें कॉम्प्लिकेशन क्या है? लोग ये कह रहे हैं कि 2 तरह से रिपोर्ट हुआ है। एक ये कि उन्होंने कहा कि इन्हीं की जिम्मेदारी होगी, अगर कुछ होता है इमरान खान को तो इन्हीं की जिम्मेदारी होगी। लेकिन कुछ लोग ये कह रहे हैं कि उन्होंने सिर्फ ये कहा कि करने वाले कोई और होंगे, हिफाजत आपकी जिम्मेदारी है, हिफाजत आपने करनी है। अब ज़रा देखें बैरिस्टर गौहर ने बाहर आके क्या कहा, ये ज़रा मुलाहिजा करें। कराची में भी दरख्वास्त दी है उसके खिलाफ FIR का, पेशावर में भी दी है, इस्लामाबाद में भी दी है, लेकिन अब जिनकी हुकूमत है वही लोग उनको बचा रहे। इसलिए उनकी फैमिली की तरफ से जो अंदेशा हुआ है, जो 3 नाम उन्होंने दिए हैं, बिल्कुल ये जरूरी, वही लोग उनको बचा रहे। इसलिए उनकी फैमिली की तरफ से जो अंदेशा हुआ है, जो 3 नाम उन्होंने दिए, वही लोग उनको बचा रहे की तरफ से जो अंदेशा हुआ है, जो 3 नाम उन्होंने दिए, बिल्कुल ये जरूरी है। पहले भी ऐसे नाम आते रहते हैं। खान साहब की सिक्योरिटी की जिम्मेदार वो लोग हैं जो इस वक्त मौजूद है और जो बेसिकली मोस्ट पावरफुल लोग हैं। इसलिए उन्होंने जी जो 3 नाम इन्होंने दिए हैं वो बिल्कुल ठीक हैं। ये बैरिस्टर गौहर कंफर्म कर रहे हैं और बैरिस्टर गौहर ये कह रहे हैं कि पहले भी नाम आ चुके हैं और इमरान खान की सिक्योरिटी जिनके ज़िम्मे है वो सबसे ताकतवर लोग हैं।
تو یہ کلیئر ہو گیا کہ لڑائی جھگڑے والی بات مانوں میں بات نہیں کی گئی، لیکن کھل کے بات کی گئی ہے، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے۔ ہاں کوئی یہ کہے کہ انہوں نے ایسے الزام لگا دیا کہ وہ ان کو مارنے آ رہے ہیں، تو ایسے بات نہیں ہوئی، لیکن پاکستان میں بٹوین دا لائن ایسے ہی بات کی جاتی ہے۔ کیا کوئی آ کے کہے گا کہ فلاں ڈی جی ISI یا آرمی چیف عمران خان کو قتل کرنے آ رہا ہے؟ اسی طرح باتیں ہوتی ہیں۔ میرا سمپل سوال ہے، بشرا بی بی نے کہا ہے کہ جب وہ اپنی پیشی کے لیے اڈیالہ جیل میں آئیں تو پیچھے سے ان کے شہد میں کچھ ملا دیا گیا، جس کو استعمال کرنے کے بعد ان کی طبیعت سخت خراب ہو گئی۔ میرا سمپل سوال ہے کہ بشرا بی بی کے شہد میں جس نے ملاوٹ کی، کیا وہ رانا ثناء اللہ تھا، شہباز شریف تھا، محسن نقوی تھا، یا ان کے مالکان تھے؟ سب کو پتہ ہے کہ یہ کون کروا رہا ہے، سب کو پتہ ہے کہ عمران خان کی جان کو کس سے خطرہ ہے۔ یہ کیا کسی سے کوئی ڈھکی چھپی بات ہے؟ اس پورے نظام میں عدالتوں کو کون کون ٹرول کر رہا ہے، عمران خان کو جیل میں کس نے رکھا ہوا ہے، جعلی کیسز کس نے بنائے ہیں، سب کو پتہ ہے یہ کون کر رہا ہے۔ لیکن پی ٹی آئی بطور سیاسی جماعت تھوڑا سا اگریسو ہوتی ہے، پھر یکدم نیچے لیٹ جاتے ہیں، پھر اگریسو ہوتے ہیں، پھر لیٹ جاتے ہیں۔ فیصلہ بالآخر سڑکوں پر ہونا ہے۔ طاقتور کو جب تک آپ منانے کی کوشش کرتے رہیں گے، طاقتور آپ کو نیچے لٹا کے مارتا رہے گا، وہ آپ کی بات نہیں مانے گا۔ طاقت کو صرف طاقت کی زبان سمجھ آتی ہے، اور آپ کے پاس عوامی طاقت موجود ہے۔ کل ناظرین کرام بڑا زبردست عمران خان نے بیان دیا کہ اسرائیل بھی یہی کہتا ہے فلسطینیوں کو کہ تم نے دہشت گردی کی ہے، اور اس سے جو مجھے ساری کہانی سمجھ آتی ہے وہ یہ ہے کہ اگر 9 مئی کے حوالے سے ہم ریاستی بیانیہ تسلیم کر لیں، اگر 9 مئی کے حوالے سے ہم ریاستی ادارے کا بیانیہ تسلیم کر لیں، تو پھر ہمیں یہ ماننا پڑے گا کہ 9 مئی کو نہتے افراد، جن میں بزرگ شہری بھی تھے، جن میں کم عمر بچے بھی تھے، جن میں خواتین تھیں، نہتے تھے، لیکن وہ دہشت گرد تھے۔ اگر ہم یہ مان لیں کہ وہ نہتے سارے دہشت گرد تھے، تو پھر ہمیں ایک اور چیز تسلیم کرنی پڑے گی، اور وہ یہ ہے کہ اسرائیل جو فلسطینیوں پہ الزام لگاتا ہے کہ یہ نہتے فلسطینی دہشت گرد ہیں، وہ الزام بھی پھر درست ماننا پڑے گا۔ تو 9 مئی کا بیانیہ بالکل کنیکٹڈ ہے، انٹر لنکڈ ہے اسرائیل کے بیانیے کے ساتھ۔ یا تو آپ مانیں کہ وہاں بھی جو نہتے فلسطینی ہیں وہ دہشت گرد ہیں، یا آپ یہ تسلیم کریں کہ پاکستان میں کسی نہتے سویلین نے کوئی دہشت گردی نہیں کی، بلکہ اس کے پیچھے IG پنجاب، محسن نقوی یا اسی طرح کے دیگر کردار ہیں۔ لیکن جب آپ انہیں ایوارڈ دیتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ ماڈل وہی چل رہا ہے کہ مظلوموں کو کہو کہ یہ دہشت گرد ہیں، اسی ماڈل کے تحت آگے بڑھا جا رہا ہے۔ تو بیانیہ ایسے نہیں بنتے جیسے آپ بنا رہے ہیں، بلکہ یہ ذرا چیک کریں۔ ایک اور وجہ جو میں کہنا چاہ رہا ہوں، ایک دم سارے میڈیا چینل پہ چل گیا کہ انہوں نے آرمی چیف کا نام لیا ہے، DG ISI کا نام لیا ہے، تو ذرا دیکھیں سید طلعت حسین کیا فرماتے ہیں، یہاں سے آپ کو کچھ اور گیم سمجھ آئے گی۔ لکھتے ہیں، جیلڈ وائف آف عمران بشرا تھریٹنز چیف آف آرمی اسٹاف DG ISI DGC آف گریو کانسیکوینسز اف سم تھنگ ور ٹو ہیپن ٹو ہر ہسبینڈ۔ ناظرین اکرام، اس سے پہلے شاندانہ گلزار نے بھی کہا تھا کہ اگر عمران خان کو کچھ ہوا تو پاکستان کی بنیادیں ہل جائیں گی، پاکستان ہوسٹیج بنا ہوا ہے اس سرکس کا، اور اس کا کوئی اختتام بھی نظر نہیں آ رہا۔ پھر مجھے لگتا ہے کہ اس کو جو ایک ایگریسو رنگ دینے کی کوشش کی گئی ہے، یہ میڈیا میں رپورٹ ہوا ہے، رپورٹرز نے رپورٹ کیا ہے، انہوں نے شاید آ کے جو مل کے آئے ہیں ڈیفرنٹ ورژن دیا ہو، لیکن بیرسٹر گوہر نے بھی بتایا کہ 3 نام جو آئے ہیں وہ بالکل ٹھیک ہیں، انہوں نے اس کو انڈورس کیا ہے۔ تو یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ اس میں میلا فائڈی بھی ہو سکتی ہے کہ لڑائی کروائی جائے، دوسری طرف سے بڑا ری ایکشن آئے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کے ناظرین اکرام ہر کام میں بہتری ہوتی ہے، جو چالیں یہ چلتے ہیں ان کی چالیں پیچھے رہ جاتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا ایک نظام حرکت میں آتا ہے۔ یہ اللہ کا نظام حرکت میں آیا ہے کہ کمان سے نکلا تیر واپس نہیں آتا۔ جنہوں نے بد نیتی سے بھی کیا ہو، اب عمران خان کی جان کو کوئی خطرہ ہوا نا، تو لوگوں نے یہ نہیں دیکھنا کہ بعد میں تردید آئی تھی یا ایکسپلینیشن آئی تھی کہ کس کانٹیکسٹ میں بات ہوئی ہے۔ لوگوں نے کہنا ہے ہمیں پتہ ہے، ہمیں خبر ہے قاتلوں کے ہر ٹھکانے کی۔ تو اس میں یہ اللہ کی بہتری ہو گئی ہے، یہ بات کی ہے انہوں نے جس انداز میں کی، گو لٹرلی یہ نہیں کہا کہ آپ قتل کرنے جا رہے ہیں، لیکن کہہ دیا کہ حفاظت تو آپ نے کرنی ہے، مطلب کچھ ہوا تو آپ ہی کی ذمہ داری ہے۔ اب تحریک انصاف کے پاس واحد رستہ ہے احتجاج، احتجاج، احتجاج۔ خیبر پختونخوا میں 1 سیکنڈ انہیں آرام نہ کرنے دیں، کیونکہ میں آپ کو ان کا اگلا بھی پاسبل پلان بتا دیتا ہوں۔ انہوں نے ایک تیر سے کئی شکار کرنے کی کوشش کی ہے۔ اب خیبر پختونخوا میں آپ دیکھیں گے دہشت گردی بڑھ سکتی ہے، دہشت گردی بڑھے گی تو گورنر راج لگانے کے بہانے میسر ہوں گے، اور پھر تحریک انصاف سے وہ بھی چھین لیا جائے گا۔
याद रखें, गिलगित बल्तिस्तान में तहरीक इंसाफ की 2/3 अक्सरियत की हुकूमत थी जो एकदम ख़त्म कर दी गई। तो मनसूबा साज गवर्नर राज भी लगा सकते हैं और काजी साहब को कोई मसला नहीं होगा गवर्नर राज से, वो फ़ौरन इसकी तौसीक कर देंगे कि ये बिल्कुल ठीक हुआ। इसके लिए आप मेंटली तैयार रहें कि खुदा ना खास्ता या अपने मकासद हासिल करने के लिए दहशत गर्दी में भी इजाफा कर सकते हैं। तो देखते हैं आइंदा आने वाले दिनों में मज़ीद इस हवाले से क्या होता है। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।